अहमद और आप देख रहे हैं फैज़ अहमद ऑफिशियल। मेरी गुजारिश है कि अगर तक अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। जिस तरह कि मैंने आपको कल एक नंबर गेम दी थी, जब तक नेशनल असम्बली की पूरी सीट्स के रिज़ल्ट नहीं आए थे, तकरीबन 245 सीट्स के रिज़ल्ट आए थे और अभी 20 सीट्स के रिज़ल्ट रहते थे। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम सीट्स के रिज़ल्ट जो हैं वो जारी कर दिए हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा जो सीट्स हैं उन पे फैसले रोके भी हैं, लेकिन जो भी नंबर गेम अभी बनती है उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंडिपेंडेंट्स हैं 96 सीट्स, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 75 सीट्स, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 54 सीट्स, MQM 17 सीट्स, इंडिपेंडेंट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं, जो दूसरे इंडिपेंडेंट्स हैं उनकी 5 सीट्स हैं और JUIF की 4 सीट्स हैं। बहुत ज़्यादा हल्के हैं जिस पे इलेक्शन कमीशन ने अपना नोटिफिकेशन जारी करने से मना किया है। मतलब कि अभी एक लाहौर का हल्का है NA 128, जहाँ से सलमान अकरम राजा और अवन चौधरी का मुकाबला होना था, हुआ है, बल्कि उसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया। और इस्लामाबाद के तीनों हल्के NA 47, NA 48 और NA 49 इलेक्शन कमीशन ने आज नोटिफिकेशन जारी करने से मना कर दिया है। और मतलब कि बहुत ज़्यादा PTI के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पिटीशन दायर की हुई हैं और हो सकता है कि फ़ैसले रिवर्स भी हों। खैर, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी हुई थी मुल्क भर में, लेकिन उन्होंने एंड टाइम पे उस एहतजाज को कैंसिल किया, क्योंकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए हैं वो ये क्लेम करते हैं कि फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का आज खदशा था, इसलिए उन्होंने आज जितने भी प्रोटेस्ट थे वो कैंसिल कर दिए। लेकिन फिर भी हमने देखा कि लाहौर लिबर्टी चौक पे पुलिस ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ्तार भी किया और तशद्दुद का भी निशाना बनाया। खैर, मैंने जिस तरह कि आपको कल भी बताया था कि हॉर्स ट्रेडिंग पाकिस्तान की पास्ट में एक पाकिस्तान की सियासत का सबसे जो मुझे गंदा हिस्सा लगता है वो ये हॉर्स ट्रेडिंग लगता है, और आज भी वो हॉर्स ट्रेडिंग शुरू हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार वसीम कादिर ने NA 121 से रुहेल असगर को लाहौर से शिकस्त दी थी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बड़ी जीत थी। लेकिन आज वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए हैं और उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ आगे चलेंगे। खैर, ये तो बात हो गई जी नेशनल असम्बली की हद तक। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान पंजाब असम्बली की। पंजाब असम्बली के कुछ नंबर गेन इस तरह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंडिपेंडेंट्स आर लीडिंग विद 138 सीट्स, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 137 सीट्स, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 10, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी 1, मुस्लिम लीग काफ 8, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़िया 1, TLP 1। तो अगर हम देखें तो पाकिस्तान नेशनल असम्बली के बाद जो प्रोविंशियल असम्बली है पंजाब की, उसमें भी किसी को क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, IPP, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, ये सब मिलके हुकूमत बना लेंगे। टोटल सीट्स हैं आई थिंक 296, और 296 में से 296 का रिजल्ट इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली की जारी कर दिया है, और उसमें किसी भी जमात को क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंडिपेंडेंट्स इधर भी लीड कर रहे हैं 138 सीट्स के साथ। एक और बड़ी खबर ये है कि NA 130 के NA 130 मतलब PP 173 और 174 से जमात इस्लामी के एक उम्मीदवार ने वीडियो जारी की है, जिसमें वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायद मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो इलेक्शन हारे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि जो जमात इस्लामी के पास फॉर्म 45 मौजूद हैं उसमें क्लियर देखा जा सकता है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद लीड कर रही थी और वो इलेक्शन जीती हैं। अच्छा, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जितवाने के लिए उन्होंने जितने भी बाकी कैंडिडेट्स थे यास्मीन राशिद को निकाल के सबको ज़ीरो वोट्स पड़े हैं, क्योंकि जमात इस्लामी का एक वोटर है उस हलके में। तो उन्होंने ये क्लेम किया है कि क्या जो जमात इस्लामी का कैंडिडेट था उसने अपने आप को भी वोट नहीं किया। तो ये कुछ उन्होंने बातें जो हैं वो कुछ खदशात अपने ज़ाहिर किए हैं। और इसी तरह मुख्तलिफ़ हलकों में जो जमात इस्लामी है उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत का ऐलान किया है कि हम अपने फॉर्म 45 मतलब जो जमात इस्लामी को फॉर्म 45 मिले हैं वो दिखाएंगे कि उसमें क्लियरली देखा जा सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स लीड कर रहे थे। खैर, मुस्लिम लीग नून और MQM ने भी अपने जो राब्ते हैं वो तेज़ किए हुए हैं हुकूमत बनाने के लिए। रात को
ایم کیو ایم اور پاکستان مسلم لیگ نون کی ملاقات ہوئی، مطلب ان کے جو قائدین ہیں ان کی آپس میں ملاقات ہوئی، اور ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ قاعدے وہ ایم کیو ایم جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ساتھ دے رہی ہے، لیکن انہوں نے بدلے میں ان سے گورنرشپ مانگی ہے، سندھ کی گورنرشپ مانگی ہے۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کی ڈیل ڈن ہو جائے گی، اور کیونکہ گورنرشپ سندھ کی پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کامران ٹسوری ہیں وہی سندھ کے گورنر ہیں، اس دفعہ بھی مجھے لگ رہا ہے کوئی ایم کیو ایم سے ہی گورنر ہوگا سندھ کا۔ لیکن جو سب سے افسوس کی بات یہ ہے، آج جو سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ وسیم قادر NA 121 سے جو پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پہ ان کی حمایت سے اسمبلی میں گئے، اور آج انہوں نے مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیا۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس حلقے کی عوام کے ساتھ زیادتی ہے، کیونکہ انہوں نے کینڈیڈیٹ کو دیکھ کر ووٹ نہیں دیا، انہوں نے عمران خان کے نام پہ ووٹ دیا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان کا سپورٹر ہے اس لیے مجھے دکھ ہو رہا ہے، لیکن کسی بھی جماعت سے اگر آپ نے الیکشن لڑا اور آپ جیتے ہو تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اپنی عوام، جو آپ کے حلقے کی عوام ہے، اس کو سپورٹ کرو، کیونکہ وہ ووٹ آپ نے، اب کینڈیڈیٹ اگر آپ آزاد ہو اور آپ جیتے ہو تو آپ نے اپنے نام پہ ووٹ لیا ہے، ورنہ 90% جو ووٹ ہے وہ آپ نے اپنے قائد، بے شک وہ نواز شریف ہوں، بے شک وہ عمران خان ہوں، بے شک وہ بلاول بھٹو ہوں، آپ نے ان کے نام پہ ووٹ لیا ہے۔ ماضی میں پاکستان کے اندر ہارس ٹریڈنگ بڑی عام رہی ہے، جس طرح کہ آپ نے 2 سال پہلے بھی دیکھا تھا کہ کس طرح منحرف ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف سے لوگ، اس سے پہلے بھی پاسٹ میں بہت کچھ ہوتا رہا ہے کہ لوگ لوٹے ہو جاتے ہیں، لیکن یہ غلط ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ پاکستان سے جو ہارس ٹریڈنگ ہے وہ ختم ہو جائے، جو کہ بہت مشکل کام ہے، اور یہی سب کچھ آج ہوتا رہا۔ اور ایک اور بڑی جیت، MN نے، مہر بانو قریشی نے آج ری کاؤنٹنگ میں اپنی سیٹ واپس نکالی ہے۔ انہوں نے علی یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی رضا گیلانی کو آج انہوں نے شکست دی ہے۔ پہلے علی رضا گیلانی جیت گئے تھے، لیکن انہوں نے ری کاؤنٹنگ کی ریکویسٹ کی مہر بانو قریشی نے، اور آج فائنلی انہوں نے وہ سیٹ اپنے نام کی ہے۔ اس طرح کافی زیادہ لوگ ہیں جو اپنی سیٹس جو ہیں مجھے لگ رہا ہے واپس لے لیں گے، اس میں ریحانہ ڈار کی سیٹ بھی واپس آتی ہوئی نظر آتی ہے، اور جہاں تک میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ NA 130 والی سیٹ ہے میاں صاحب والی، وہ بھی واپس آنی چاہیے اگر میاں صاحب نہیں جیتے۔ اعتزاز احسن نے بھی کل ایک نجی شو میں کہا ہے کہ نواز شریف کی سیٹ انہیں واپس جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ خیر، ملک میں یہ سب کچھ کیوس ابھی بھی پھیلا ہے، 3 دن ہو گئے الیکشن کو، لیکن جو ایک سٹیبلٹی کی طرف جانا چاہیے تھا ملک، وہ مزید انسٹیبلٹی کی طرف چلا گیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ کل والے ولاگ میں کوئی اچھی خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں، جو کہ لگتا نہیں ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہ سیٹیں واپس آئے، نواز شریف کی سیٹ واپس آئے گی۔ اچھا، یاسمین راشد والی؟ جب یہ دیکھا گیا کہ ہاں یاسمین راشد جیتی ہے، جیتی ہوئی ہے، یہ فیک رزلٹ ہے۔ صحیح۔ اب یہ بھی جب ایڈ ہو جائیں گے تو کس طرح بنائے گی نون لیگ میجورٹی، کس طرح حاصل کرے گی؟